केरल में लव जिहाद केरल को मुस्लिम मेजॉरिटी का स्टेट बनाने की एक साजिश का हिस्सा है। पाकिस्तानी शायर जॉन एलिया के मुताबिक जहालत रूह की फाका कशी है और एल्बर्ट आइंस्टाइन ने कहा था कि जहालत से भी ज्यादा कोई चीज खतरनाक है तो वो है तकब्बुर। इन दोनों के अकवाल को सामने रखें और गौर करें तो आपको एक तरफ लव जिहाद का प्रोपेगेंडा दिखाई देगा और दूसरी तरफ भगवा लव ट्रैप का। यूं कह लें कि दोनों तरफ है आग बराबर लगी हुई। सख्तगीर हिंदू ग्रोह मौका मिलने पर हिंदू लड़की को हरासा करता है अगर वो किसी मुसलमान लड़के के साथ दिख जाए। बिल्कुल उसी तरह सख्तगीर मुसलमान लड़कों के ग्रोह मौका मिलने पर मुसलमान लड़की को हरासा करते हैं अगर वो किसी हिंदू लड़के के साथ दिखाई दे। कुछ दिन पहले एक वीडियो वायरल हुई। भारतीय शहर मीरठ में मुसलमान लड़कों का एक हुजूम दो लड़कियों के मुंह से जबरदस्ती मास्क उतारने की कोशिश कर रहा है ताकि उनकी शनाख्त हो सके। वजह अभी आपको बताते हैं, मगर इससे पहले आपको बताएं कि सोशल मीडिया पर लोगों ने एक सोशल वर्कर खातून के अलावा एक साबिक सहाफ़ी खातून को जी भरकर गालियां दी और हमेशा की तरह उन पर दुश्मन का एजेंट, लादीन और गद्दारी का फतवा भी चिपकाया गया। इसी दौरान एक और वीडियो सामने आती है जिसमें मुसलमान लड़के एक ग्रोह की शक्ल में लड़की को हरासा कर रहे हैं कि वो मजहब को बदनाम करती है। ये ग्रोह लड़की के साथ बाइक पर सवार हिंदू लड़के पर तशद्दुद भी करता है। इस तरह के हिंदू ग्रोह हो या मुसलमान, उनसे ये पूछना तो बनता है कि आपको सबका ठेकेदार बनने का हक किसने दे दिया है। यही नहीं बल्कि इस ठेकेदारी में दूसरों की इज्जत उछालने और उनको बेइज्जत करने की जिम्मेदारी आपने खुद से कैसे ले ली है। हालांकि ये शर्तिया बात है कि आपका अपना किरदार इस काबिल बिल्कुल भी नहीं कि लोग आपकी तारीफ करते हों या आपकी पैरवी करना फख्र समझते हो। बात सिर्फ ये है कि जब नफरत के बाजार लगे हों तो हम में से ज्यादातर अपनी अपनी नफरत लेकर ऊंची ऊंची आवाज कसते इस नफरत को बेचना चाहते हैं। अरे कैसे दोस्त है तो बताओ, हिंदुओं को दोस्त बनाओगे तुम? ये बताओ तुम। ऐसी ही नफरत का इजहार दो वाकयात में आपको दिखाते हैं। पहला वाकया साबिक भारतीय सहाफ़ी सबा खान के साथ उस वक्त हुआ जब उसने ट्विटर हैंडल पर यह सवाल उठाया कि इन मुसलमान लड़कों को किसने हक दिया है कि वो लड़कियों के मुंह से हिजाब नोचते फिरे और उन्हें जलील करें। तो जवाब में भारतीय मुसलमानों ने सबा खान को गंदी से गंदी गालियां दी। इसी तरह दिल्ली की रहने वाली मुस्लिम सोशल वर्कर नबिया को भी ऐसे ही रवैये का सामना करना पड़ा जब उसने पूछने की जुर्रत की कि ये नाम नेहाद पुलिसिंग और इखलाकियात का दर्स सिर्फ औरतों के लिए ही क्यों है। खाली खवातीन ही नहीं बल्कि इन हालिया वाक़यात पर अगर किसी मर्द ने इन औरतों के हक में आवाज़ उठाई तो उसके साथ भी यही कुछ हुआ। हालिया दिनों में रिलीज होने वाली फिल्म दी केरला स्टोरी के बाद भारत में हिंदुओं और मुसलमानों के दरमियान नफरत को मजीद हवा मिली है और नफरत बेचने वालों का धंधा जोरों पे है। सख्तगीर हिंदू इस प्रोपेगेंडा को सच मानते हैं कि हजारों हिंदू लड़कियों को मुसलमान करके इराक जिहाद करने के लिए भेजा गया। हालांकि इसका कोई सबूत मौजूद नहीं, लेकिन इस सारे प्रोपेगेंडे का मकसद सिर्फ एक है कि हिंदू लड़कियों को मुसलमान लड़कों के साथ शादी करने से हर सूरत रोका जाए। इनके मुताबिक अगर ऐसा ना किया गया तो हिंदू मजहब के वजूद को खतरात लाहक हो जाएंगे। इससे एक कदम आगे जाकर भारत की चंद रियासतों ने नए कवानीन बना दिए हैं जिनके मुताबिक हिंदू लड़कियां किसी गैर हिंदू लड़के से शादी नहीं कर सकती। इन रियासतों में हरियाणा, कर्नाटक, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और हिमाचल प्रदेश शामिल हैं। जबकि ये कवानीन भारतीय आइन की खिलाफ वर्जी है जिसमें आइन किसी भी शख्स को मजहब से कतई नज़र अपना लाइफ पार्टनर चुनने का हक देता है। लव जिहाद के प्रोपेगेंडा के शोर में राष्ट्रीय हिंदू सेना के सरबराह प्रमोद मुतालिक की जानिब से कहा गया कि अगर मुसलमान एक हिंदू लड़की का धर्म तब्दील करवाता है तो वो उसके बदले 10 मुसलमान लड़कियों का धर्म तब्दील करवाएंगे। आप भी सुनिए जरा। ಇಲ್ಲಿದ್ದಂತ ತರುಣ ಶಕ್ತಿಗೆ ನಾನು ಆಹ್ವಾನ ಕೊಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ, ಒಂದು ಹಿಂದೂ ಹುಡುಗಿ ಹೋದ್ರೆ 10 ಮುಸ್ಲಿಂ ಹುಡುಗಿನ ಹಾರಿಸ್ಬೇಕು.
یہی تک نہیں بلکہ کئی کٹر ہندو رہنماؤں کی جانب سے ان ہندو لڑکوں کے لیے انعام دینے کے اعلان کیے گئے ہیں جو کسی مسلمان لڑکی سے شادی کرتا ہے۔ اس کے علاوہ حالیہ دنوں میں عورتوں کے حقوق کو پروموٹ کرنے کی آڑ میں ہندو نیشنلسٹ آرگنائزیشن کے ساتھ منسلک خواتین مسلمان خواتین کو تلقین کرتی دکھائی دی کہ وہ مسلمان مردوں کے جبر سے آزادی حاصل کرنے کے لیے ہندو مردوں سے شادی کر لیں۔ اب لو جہاد کے مقابلے میں بھگوا لو ٹریپ ٹرینڈ بن کر سامنے آیا ہے۔ ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر بہت وائرل ہوئی جس کے مطابق ایک ہندو لڑکے نے مسلمان لڑکی کو پیار کے جال میں پھنسایا اور پھر اس کا قتل کیا۔ بھگوا لو ٹریپ بھی لو جہاد کی طرح ایک سازشی تھیوری ہے جس کے مطابق ہندو لڑکے مسلمان لڑکیوں کو اپنے جال میں پھنسا کر شادی کرتے ہیں اور ان کا دھرم تبدیل کرواتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ قتل کرنے کی جو ویڈیو وائرل کر کے خوب شور مچایا گیا وہ فیک نکلی۔ بھگوا کا مطلب سفران ہے اور یہ بھگوا لو ٹریپ کی ٹرم پہلی بار 2020 میں سامنے آئی۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر بھگوا لو ٹریپ کے نام سے کئی پیج بنائے گئے ہیں جن پر مختلف لڑکیوں کی تصاویر اور ویڈیوز شیئر کی جاتی ہیں جو ان کے مطابق مسلمان ہیں اور انہیں بھگوا لو ٹریپ کے تحت پھنسایا گیا ہے۔ بلکہ سوشل میڈیا پر ان دنوں ناموں کی ایک لسٹ بھی شیئر کی جا رہی ہے جس میں ان لڑکیوں کے نام شامل ہیں جنہوں نے دوسرے مذاہب کے لڑکوں سے شادی کی ہے۔ یہ صرف مسلمان ہی نہیں بلکہ ہندو گروہوں کی جانب سے بھی کیا جا رہا ہے جس کی وجہ سے آنر کلنگ کے خدشات بڑھ رہے ہیں۔ پچھلے کچھ عرصے سے کٹر ہندو اور سخت گیر مسلمان گروہ دونوں کے لیے عزت، غیرت اور مردانگی اس بات پر اٹکی ہوئی ہے کہ اپنے اپنے مذہب کی لڑکیوں کو بچایا جائے، لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ دونوں اس بات پر متفق ہیں کہ ان کے لڑکے اپنا یہ کام فرض سمجھ کر جاری رکھیں کہ دوسرے مذہب کی لڑکی کو قابو کر کے اس کا مذہب تبدیل کروانا ہے۔ یعنی دونوں کی مردانگی اور غیرت میں پس صرف عورت رہی ہے جس کا تعلق چاہے کسی بھی مذہب سے ہو۔ لو جہاد ہو یا بھگوا لو ٹریپ، یہ دونوں نظریات ہماری عورتیں اور ان کی عورتیں اس نظریے کے گرد گھومتے ہیں جس میں عورت صرف ان دونوں طبقوں کے مردوں کے لیے ایک چیز سے بڑھ کر کچھ نہیں، جس پر صرف مردوں کا اختیار ہے اور عورتوں کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس میں اتنی عقل نہیں کہ وہ اچھے اور برے میں تمیز کر سکتی ہے یا اسے اپنے بارے میں سوچنے کا کوئی حق ہے۔ اور افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ لو جہاد اور بھگوا لو ٹریپ کی آڑ میں پہلے سے پسی ہوئی عورت کو اور جکڑا جا رہا ہے کیونکہ ان کا اپنا ذہنی معیار پستی کے سب سے نچلے درجے پر فائز ہے اور اسی لیے جہالت کے کندھوں پر سوار نفرت کی آگ بھڑکانے والے اور خود ساختہ ٹھیکیدار کم علمی کو اپنی طاقت سمجھتے ہیں، اور اگر اس بات پر کوئی سوال اٹھائے یا انہیں آئینہ دکھانے کی کوشش کرے تو پھر ان کے منہ سے جھاگ اور الفاظ سے آگ برستی ہے۔ آپ بھی اس انتہائی سنجیدہ موضوع پر اپنا رد عمل ضرور شیئر کریں اور اسی طرح کے موضوعات کے علاوہ دیگر سبجیکٹس پر ہماری ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل کا بٹن بھی دبا دیں۔